700 साल पहले मौरिख इब्नुल असीर ने बगदाद में हलाकू खान की बर्बरियत को खुदा का कहर कहा और आज फिर से खुदा का ये कहर सूडान पर उतरा हुआ है। 7 सदियां कबल दजला और फरात का पानी लहू रंग हुआ था और आज नील का रंग बदला है। दारफूर और खरतूम में सरों के मीनार तो नहीं बने, लेकिन शहरक से कटी गर्दनों के पहाड़ जरूर बन चुके हैं। वो बगदाद था जिसकी राख से तवील अरसे तक इल्म व आगाही के अधजले फनपारे दरियाफ्त होते रहे और आज खरतूम से दारफूर तक का सूडान अंधेरों में डूबा, राख और खाक बना और खून में नहाया हुआ है। कल दहशत का नाम हलाकू खान था, आज बरियत की अलामत RSF का हमदान दागलो है। तवील अरसे से खाना जंगी में घिरा सूडान आज अफ्रीका का बुचर खाना बन चुका है। लड़ाई कबायली है या नस्ली, जंग इक़्तिदार की है या प्रॉक्सिस की, नजरियात की जंग है या मफादात की। सूडान के अंदर सजे खूनी स्टेज के हिदायतकार कौन हैं? इस जंग की वजह सोने के पहाड़ हैं, तो इन पहाड़ों से मुत्तहिदा अरब अमारात का क्या ताल्लुक है? खून आज शाम सूडान में बपा खाना जंगी आज कहानी का मेरी लर्ज़ाखेज उन्वान है। आइए चलते हैं खून में नहाए तल्ख हक़ाइक़ की दुनिया में। मैं हूं जन्नत जमशेद और आप देख रहे हैं सुनो डिजिटल। अगर आपकी ख्वाहिश ऐसा मुल्क देखने की है जहां सोने के पहाड़, नायाब मिनरल्स का खजाना, तेल के लबालब भरे ज़ेर-ए-आब कुएं हों और जिसका मुहल्ले वकू इंतहाई स्ट्रेटेजिक फ़वाइद देता हो, तो आप सीधे सूडान चले जाएं। और अगर आप दुनिया की तवील खाना जंगी के शिकार किसी खित्ते के बारे में जानना चाहते हैं या जेनोसाइड की हकीकी मायनों की खोज रखते हैं या आपको किसी ऐसे बुचर खाने की तलाश है जहां इंसान ज़िबा होते हों या आपकी ख्वाहिश अफ्रीका का सबसे बड़ा कब्रिस्तान देखने की है, तो भी आपको सूडान जाने का मशवरा दूंगी। और अगर आप इंटेलेक्चुअल हैं और किसी लीडरलेस कंट्री के मुशाहिदे की तलब रखते हैं, तो उस सूरत में भी आपको सूडान ही सूट करेगा। सूडान एक बदकिस्मत मुल्क जो 1956 में आज़ाद हुआ, मगर बार बार की खाना जंगी से आज भी लहू लुहान है। शिमाल और जनूब की तकसीम में उलझा सूडान बार बार के फौजी इक़्तिदार और संगीन गुर्बत के सबब 50 सालों से आपस में लड़ रहा है। 2003 में जनूबी सूडान के गैर अरब अफ्रीकी कबाइल की शुरू की गई मुसल्लह लड़ाई ने 2013 में जनूबी सूडान को अलग मुमलिकत की शनाख्त दे दी और ये अलग मुमलिकत तेल के 70% कुएं भी अपने साथ ले गई और सूडानी मईशत की पहले से बोसीदा इमारत ढेर हो गई। 2018 में आमरीत के तमाम सतून इक़्तिदार के नशे में मस्त थे और अवाम महंगाई बेरोजगारी का अजाब सह रहे थे। सब्र का जाम छलका तो अवामी बेचैनी एक सैलाब की सूरत बह निकली और ये सैलाब 2019 में उमर अल बशीर की 30 साला तवील आमरीत को बहा ले गया। ये एक तारीखी वक्त था और सूडानी अवाम आमरीत से खलासी का जश्न मना रहे थे। करीब था कि अवामी जिद्दोजहद सूडान की तारीख का सुनहरा बाब कहलाती, लेकिन सूडान एक बार फिर क़यादत के बहरान में मुब्तला हुआ। फौजी जर्नैल इक़्तिदार की रसाकशी के खेल का भी हिस्सा बन गए। शतरंज की बसात पर गज़ब की चालें चली गईं। पहले पहल बालादस्ती का फैसला, बालादस्ती फैसला साजी और वसाइल की तकसीम का फॉर्मूला बना, जो ज्यादा देर ना चला। मुज़ाकरात और बातचीत में डेडलॉक आया, गुफ्तो शनीद रुक गई और फिर 2023 सूडान में एक नई खाना जंगी के आगाज का साल कहलाया और ये लड़ाई थी उमर अल बशीर की बेदखली के बाद इक़्तिदार पर कब्जा करने वाले 2 जर्नैलों के दरमियान, 2 मुसल्लह गिरोहों के दरमियान। जनरल अब्दुल फताह अल बुरहान की सरबराही में सूडान आर्म फोर्सेस या SAF, जिसे तवील आमरीतों ने मजबूत किया, लेकिन मुल्क कमजोर हो गया। सूडान की सियासी जमातें और सियासत तारीख में दफन हो गई। दूसरी जानिब रैपिड सपोर्ट फोर्सेस यानी RSF 2003 में वजूद में आई। उसे बशीर हुकूमत ने जनूबी सूडान के जंगजुओं को शिकस्त देने के लिए तश्कील दिया था। अपने क़याम के वक्त RSF को जंजावेद मलेशिया का नाम दिया गया। ये वही मलेशिया है जिस पर दारफूर में कत्लेआम के इल्जामात लगे। RSF का लीडर मोहम्मद हमदान दागलो, जिसे साबिक आमिर उमर अल बशीर ने अपने हिमायती होने की बिना पर हमदीती का लक़ब दिया था। गैर सरकारी मलेशिया और लीडर्स पर नवाजिश उमर अल बशीर का संगीन जुल्म था, लेकिन इससे भी संगीन था RSF को सोने की कानों, तिजारत के रास्तों और मादनी वसाइल तक बराह रास्त दी गई रसाई, जिससे RSF ने माली खुदमुख्तारी हासिल की। अब वो रियासत से आज़ादी एक खुद मुख्तार फौजी ताकत में ढल चुके थे। आज सूडान में खाना जंगी का सबब भी यही है। फौज और फौज से ज्यादा ताकतवर RSF मलेशिया दू बदू हैं और मुल्क के कोने कोने में सफाकियत बर्बरियत की नई तारीख लिखी जा रही है। जब किसी आमिर के हाथ से इक़्तिदार फिसलने लगता है तो वो लाखों की फौज के बावजूद अकेला
اکیلا رہ جاتا ہے۔ یہ دنیا کے ہر انقلاب کا ون لائنر ہے۔ عمر البشیر کے خلاف عوامی تحریک میں بھی ایسا ہی ہوا۔ تحریک نے زور پکڑا تو سوڈانی فوج اور حمدتی کی ملیشیا دونوں نے عوام کا ساتھ دیا، لیکن بشیر کی رخصتی کے ساتھ ہی دونوں گروہوں نے عوام کو درمیان سے ہٹا کر پہلے عبوری حکومت بنائی، جو کچھ عرصہ سکون سے چلی، لیکن بد اعتمادی نے فاصلے پیدا کر دیے۔ سوڈانی فوج قانونی حیثیت کے سبب حمدتی ملیشیا کو اپنے اندر ضم کرنا چاہتی تھی، مگر RSF مزاحمت پر آمادہ تھی۔ یہ اختلاف 2023 میں کھلی خانہ جنگی میں بدل گیا، خرطوم میدان جنگ بن گیا اور ملک ایک بار پھر خون میں نہا گیا۔ ریاست کمزور ہو تو اختیار اور وسائل طاقتور گروہوں کے گھر کی باندی بن جاتے ہیں۔ سوڈان میں بھی یہی ہوا۔ RSF کی غیر معمولی مزاحمت نے سوڈانی فوج کو ناکو چنے چبا دیے۔ حمدتی ملیشیا نے سونے کے بڑے بڑے ذخائر پر قبضہ کر لیا اور گولڈ سمگلنگ کا انٹرنیشنل نیٹ ورک بنا دیا۔ سونے کی جگہ ڈالر اور ہتھیار خریدنے شروع کر دیے۔ حمدتی ملیشیا ایک مافیا بن گیا اور سونے کی سمگلنگ کا غیر قانونی دھندا عروج پانے لگا، اور اس سب کچھ کے دوران ریاست بے بس نظر آئی۔ سوڈان کا لہو لہان چہرہ صرف اپنوں کی کارستانی نہیں بلکہ بیرونی دنیا نے بھی نیل کی سرخی بڑھانے میں اپنا حصہ ملایا۔ سوڈان میں کھیلے جانے والے اس خونی کھیل کا سب سے اہم بیرونی کھلاڑی ہے متحدہ عرب امارات۔ سونے کی مائننگ کے بغیر گولڈ سٹی بننے والا دبئی بظاہر امن کا دائی ہے، مگر سوڈان میں اس کا کردار پر اسرار ہے جو حمدتی ملیشیا کے اسمگل شدہ گولڈ سے جڑا ہے۔ سوڈانی سونا ہی گولڈ سٹی کہلانے والے دبئی میں سونے کی چمک دمک کی وجہ ہے۔ اسی وجہ سے دبئی آج دنیا بھر میں گولڈ ہب کہلایا جاتا ہے۔ UAE نے سونے کی چکا چوند برقرار رکھنے کے لیے سوڈان میں حمدتی ملیشیا سے تعلقات بنائے۔ ملیشیا کے لوگ دبئی میں گولڈ کاروبار کی نگرانی کر رہے ہیں۔ دبئی سے حاصل ہونے والے سونے کا یہ پیسہ سوڈان میں اسلحے کی خریداری میں استعمال ہو رہا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے علاوہ کئی اور عالمی نیٹ ورکس بھی RSF کے سونے سے حاصل ہونے والے فوائد سے جڑے ہیں۔ کیا متحدہ عرب امارات سوڈان میں خانہ جنگی کو ہوا دے رہا ہے؟ یہ کہنا ذرا مشکل ہے، مگر جہاں ناجائز منافع کا حصول معمول ہو اور تجوریاں بھرنے کی خواہش کا غلبہ ہو، وہاں امن اکثر شکست کھا جاتا ہے۔ سوڈان میں مصر، سعودی عرب، امارات اور روس جیسے ممالک کے اپنے اپنے مفادات ہیں۔ گولڈ سمگلنگ نے اسے عالمی مافیا کی جنت بنا دیا ہے۔ امریکہ نے فوجی مداخلت سے گریز کرتے ہوئے امن مذاکرات کی میزبانی کی، لیکن سب کچھ رائگا گیا۔ سوڈان میں بے امنی نے 90 لاکھ لوگوں کو بے گھر کر دیا ہے، جبکہ 2 کروڑ بھوک کے بحران میں مبتلا ہیں۔ یورپ انسانی امداد بھیجتا ہے، مگر امن فورس کے بغیر سوڈان میں RSF اور SAF دونوں امداد پر کنٹرول حاصل کر لیتے ہیں اور عوام محروم رہ جاتے ہیں۔ یہ سوڈان کی زمینی حقیقت ہے جو کافی تلخ ہے۔ سوڈان کی خانہ جنگی میں طاقتور کا روپ دھار رہی ہے اور انسانیت مزید برباد ہو رہی ہے۔ لڑائی کے دوران مریضوں سے بھرے اسپتال تک منہدم کر دیے گئے، گلے کاٹنے کے واقعات عام ہیں، لاکھوں لوگ اپنے گھروں سے بے دخل ہو چکے ہیں، ہزاروں بچے بھوک سے مر رہے ہیں، اسکول تباہ اور سڑکیں سنسان ہیں، تجارت معطل اور کسان اپنی زمین سے فرار۔ سونا جو کبھی سوڈانی شہروں کی رونق تھا، آج موت کی علامت بن چکا ہے۔ سوڈان کا مستقبل دھندلا ہے۔ جنگ جاری رہی تو ملک 2 حصوں میں بٹ جائے گا، لیکن امید کی شمع ابھی بھی روشن ہے۔ شاید طاقت کی تقسیم پر کوئی نیا سیاسی معاہدہ ہو جائے یا سعودی عرب، مصر اور امارات اپنا کردار ادا کرنے پر تیار ہو جائیں، لیکن پہلے مفادات کا خونی کھیل بند ہونا ضروری ہے، ورنہ امن ایک خواب ہی رہے گا۔ لیکن جب جنگ کسی کے لیے منافع بخش بن جائے تو پھر امن کا سوال ہی کیا؟ اگر ہتھیار بیچنے والوں کا کاروبار بڑھ رہا ہے تو کون چاہے گا کہ جنگ رک جائے؟ امن تب ممکن ہے جب جنگ سے پیسہ نکل جائے، سونے کی اسمگلنگ بند کر دی جائے اور بیرونی فنڈنگ روک دی جائے، اور فی الحال یہ کافی مشکل ہے۔ تو دوستو، یہ تھی سوڈان کی کہانی، سونا، خون اور طاقت کی جنگ۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کامنٹس میں بتائیں آپ کے خیال میں سوڈان کی جنگ کب ختم ہوگی، عالمی ضمیر کے جاگنے پر یا سونا ختم ہونے پر۔ خدا حافظ، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔